बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज जो है रिकॉर्ड है ये। हाँ, गजनवी साहब फरमा रहे हैं कसीदा पढ़ लो, तो ये पढ़ लेते हैं। ये किताब है रिमेम्बरेंस ऑफ डेथ, मौत की याद। हजरत शेख नव्वरल्लाहु मरक़दहू व बर्रद मज़जअहू की तहरीर फरमूदा है। ये असल में हजरत शेख की किताब है फ़ज़ाइल सदक़ात। तो उसमें से हजरत ने ये मज़मून इक़्तिबास करके अलग से छपवाया और उसमें कुछ 2-3 कसीदे हजरत ने शामिल करवाए। तो ये 2 कसीदे अरबी में हैं और 2 कसीदे उर्दू में हैं। जो उर्दू के कसीदे हैं, दरसे इबरत उनका नाम है, जहाँ में है इबरत की हर सी ने मगर तुझको अंधा किया रंगो बू ने, कभी गौर से भी ये देखा है तूने, जो मामूर थे वो महल अब हैं सूने, जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं है। ये कसीदे हजरत ख्वाजा अजीजुल हसन मजज़ूब रहमतुल्लाह अलैह के हैं। मजज़ूब उनका तखल्लुस था। अच्छा। हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा और मुजाज थे, शायर भी थे, किसी ज़माने में कलेक्टर थे, और फिर जो है आखिर उम्र में कलेक्टरी से तौबा की थी और हजरत की खानकाह में आकर पड़ गए थे। फिर हजरत की तवज्जो और बरकत से बहुत जल्दी तरक्की की और बहुत माशाअल्लाह अल्लाह के बड़े औलियाउल्लाह में से उनका शुमार हुआ। और हजरत की सवानें भी लिखी है, कसीदे भी उनके बहुत हैं। कशकोल मजज़ूब एक किताब है पूरी, उसमें उनके सब अशार हैं, कसीदे हैं। तो बड़े अच्छे शायर थे। एक दफ़े हजरत मजज़ूब साहब रहमतुल्लाह अलैह कहीं जा रहे थे, ड्राइविंग करते थे, तो वो तो हिंदुस्तान के रास्ते हैं, खड्डे भी आते हैं और सड़क में ये भी होते हैं और सामने आमने सामने से एक एक गाड़ी जाती है, तो बाज़ मरतबा इधर उधर भी ज़रा हो जाती है गाड़ी। मजज़ूब साहब चला रहे थे, ड्राइविंग कर रहे थे, तो साथ जो बैठे हुए थे उन्होंने कहा ख्वाजा साहब कुछ शेर सुनाओ। तो ख्वाजा साहब ने अपनी हस्बे हाजत ज़रा सा यूँ तरन्नुम किया, शेर बनाए, और उसके बाद उन्होंने ड्राइविंग करते करते क्या पढ़ने लगे शेर। एक उनसे क्या मोहब्बत हो गई, एक उनसे क्या मोहब्बत हो गई, सारी दुनिया ही से नफरत हो गई, सारी दुनिया ही से नफरत हो गई। ये तो 2 शेर। फिर तीसरा शेर पढ़ा, अब तो आज ये क्या नाम, सारी दुनिया ही से नफरत हो गई, हाँ हर तमन्ना दिल से रुखसत हो गई। तो ये जब उन्होंने शेर पढ़ा हर तमन्ना दिल से रुखसत हो गई, तो स्टीयरिंग व्हील हाथ से छूट गया और पास खड्डा था तो गाड़ी जो है जरा सी खड्डे में खाई में जाकर गिरी। क्या हर तमन्ना दिल से रुखसत हो गई। तो हजरत ख्वाजा साहब अब वो साथी भी गाड़ी में से बाहर निकले और कहते हैं अब तो आजा, अब तो खलवत हो गई कि अल्लाह अब तो मैं और तू हम तो ही रह गए हैं, अब तो तू आजा मेरे दिल में, अब तो खलवत हो गई, अब तो आजा, अब तो खलवत हो गई। तो ये हजरत ख्वाजा साहब बड़े गजब के शायर थे। एक उनसे क्या मोहब्बत हो गई, सारी दुनिया ही से नफरत हो गई, हर तमन्ना दिल से रुखसत हो गई, अब तो आजा, अब तो खलवत हो गई। तो ये अब फिर गाड़ी तो निकाली चले आ गई। हजरत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह को जब ये अशार पहुंचे और ये किस्सा पहुंचा कि ऐसा हुआ था, तो हजरत इतने खुश हुए कि हजरत ने इन्हीं अशार पर उनको खिलाफत से नवाजा, अपना मुजाज बनाया कि वाकई सुलूक का जो मकसद है वसूल अल्लाह, तो वो हासिल हो गया है। अल्लाह का ध्यान दिल में बैठ गया, अल्लाह का इस्तेज़ार, अल्लाह की मोहब्बत दिल में पैवस्त हो गई, रच बस गई है। यही मकसद है सुलूक और तसव्वुफ का। तो हजरत ने उनको इजाज़त और खिलाफत से नवाजा। तो ये हजरत ख्वाजा साहब मजज़ूब रहमतुल्लाह अलैह बड़े ऊंचे दर्जे के शायर थे। उनके वो कसीदे हैं, एक तो है दरसे इबरत जो भी सुनाया, जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं है, और दूसरा कसीदा उनका है मुराक़बे मौत। और मुराक़बे मौत उसमें है एक दिन मरना है आखिर मौत है, कर ले जो करना है आखिर मौत है। ये उसका मेन थीम है जो बार बार रिपीट होता है, एक दिन मरना है आखिर मौत है, कर ले जो करना है आखिर मौत है। तो ये 2 उर्दू के कसीदे हजरत ख्वाजा साहब रहमतुल्लाह अलैह के हैं और दूसरे 2 अरबी के कसीदे हैं। अब ये अरबी के कसीदे किसके हैं मालूम नहीं। बाज़ों ने इसको मंसूब किया है हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अली इब्नुल हुसैन इब्न अली इब्न अबी तालिब करमल्लाहु वजहहू की तरफ, लेकिन मुझे उसकी निस्बत में ज़रा तरद्दुद है, इसलिए कि इसमें नाम आता है फ़दा ज़िक्र लैला व लुबना वज़दियारहुमा सुम्मा इर्तिहालहुमा मिन हादिहिल हिलली, कि लैला और लुबना का तज़किरा छोड़
اور لیلا اور لبنا یہ تو بعد کے زمانے کے ہیں، یہ تو بہت بعد کی ہیں. ابھی ہم سمجھیے کہ 6-7ویں صدی ہجری کا قصہ ہے لیلا مجنوں کا، اور امام زین العابدین تو پہلی صدی ہجری میں گزرے ہیں. تو یہ قصیدہ ان کا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو یہ ان کا نہیں ہے، یہ بظاہر کسی اور کا ہے. تو اس زمانے کے ہیں. ویسے مجھے پہلے یہ شبہ تھا کہ شاید یہ حضرت مولانا عبد المنان صاحب دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا ہوگا، لیکن بعد میں ایسا ہوا کہ شاید ویسے وہ بڑے عربی کے بہت زبردست شاعر تھے. حضرت مولانا شاہ عبد القادر رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ یہ خلیفہ اور مجاز تھے. عربی، اردو، فارسی تینوں زبانوں میں شعر کہتے تھے. اور دہلی میں مدرسہ تھا، مدرسہ امینیہ، وہاں پر عربی ادب کی کتابیں پڑھاتے تھے. مقامات الحریری خاص ان کے درس میں رہتی تھی. تو انتقال بھی عجیب ہوا. مقامات کا سبق پڑھایا اور سبق پڑھا کر خلاف عادت طلبہ سے کہا کہ میری طبیعت ذرا ٹھیک نہیں، میں تھوڑا لیٹ جاتا ہوں، مجھے عصر کے لیے جگہ دینا. تو وہاں پر تو صحن ہوتا ہے، تو صحن ہی میں چارپائی تھی، تو وہاں پر چارپائی پر لیٹے اور چادر سر سے لے کر پاؤں تک تان لی اور کھینچ لی اور سو گئے. جب عصر کا ٹائم ہوا اور اٹھانے کے لیے گئے تو اللہ کو پیارے ہو گئے تھے. تو شاید ان کو اندازہ ہو گیا ہوگا، اسی لیے جا کر کے آرام سے سو گئے اور چادر کے اندر ہی سمجھیے اوڑھ کر کے اللہ کو پیارے ہو گئے. ایسے واقعات ہوتے تھے. حضرت بابا فرید الدین عطار رحمۃ اللہ علیہ پہلے عطر فروش تھے، دکان تھی، دنیا پیسے بناتے تھے. تو ایک دفعہ جو ہے ان کی دکان میں کوئی غریب فقیر آیا اور ان سے کچھ پوچھنے لگا، یہ عطر کے بارے میں کچھ پوچھا. اس کے بعد پوچھا کہ تم کیا کرتے ہو؟ کہا کہ ہاں میری دکان ہے، یہ ہے وہ ہے. تو کہنے لگے کہ اس دکان میں اتنے سارے بت تم نے لگا رکھے ہیں، ان سے تمہارا دل اٹکا ہوا ہے، تو تم ان سے نکلو گے کیسے؟ تمہاری موت کیسے آئے گی؟ موت کے وقت ان کو چھوڑنا تمہیں بہت مشکل ہوگا. تو وہ حضرت بابا فرید الدین عطار رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ کچھ بھی نہیں، مر جائیں گے، موت آئے گی تو کیا ہے، تو چھوڑنی ہے دنیا. فرمایا نہیں، دنیا میں آدمی کا دل لگا ہوا ہو تو اٹکا رہتا ہے، اس کو چھوڑنا بہت مشکل ہوتا ہے موت کے وقت. تو یہ سارے بتوں کو چھوڑو. اور کہا کہ جاؤ یار، کیسی باتیں کرتا ہے فقیر، نکل یہاں سے. اس نے کہا کہ یہ کیا بات کرتے ہو، موت، ہماری موت جو آئے گی وہ تو ایسے آئے گی کہ ہم تو ایسے ہی لیٹے اور بس اللہ کو پیارے ہو جائیں گے. یہ کہہ کر کے اس نے پوچھا کہ کوئی پاک صاف جگہ ہو تو بتاؤ ذرا، میں وہاں 2 رکعت پڑھوں اور مر جاؤں. انہوں نے سمجھے کہ ایسی مذاق کر رہا ہوگا، اشارہ کیا، ادھر گئے، وضو کیا، 2 رکعت نماز پڑھی، چادر تھام کے سو گئے اور مر گئے. اب جو ہے خواجہ صاحب، بابا صاحب سمجھے پہلے تو یہ جوک کر رہا تھا میرے ساتھ، پھر تنبیہ ہوئی کہ یہ تو اللہ کی طرف سے ایک خاص مجھ کو ایک پیغام تھا. تو وہ سارے دنیا کے کام دھندے چھوڑے اور دکان وکان بھی چھوڑو کیا، اور سلوک کا رستہ اختیار کیا. اپنے شیخ کے یہاں گئے، پھر کافی مدت صحبت میں گزاری. اس کے بعد یہ بابا فرید الدین عطار بنے اور تذکرۃ الاولیاء نامی کتاب انہوں نے تحریر فرمائی. تو اللہ کے بندے تو ایسے ہوتے تھے. یہی حضرت مولانا عبد المنان صاحب دہلوی رحمۃ اللہ علیہ ہمارے حضرت نے سنایا کہ حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں ہم تھے، پھر جو ہے ملاقات وغیرہ رہتی تھی. تو ایک مرتبہ رمضان کا مہینہ پورا ہوا، عید کا دن تھا، تو خوشی میں ہم لوگ سب غسل کر رہے ہیں، کپڑے بدل رہے ہیں، عید کے لیے تیاریاں ہو رہی ہیں اور عطر لگا رہے ہیں. تو حضرت مولانا عبد المنان صاحب کو دیکھا کہ وہ ایسے ہی بیٹھے ہوئے ہیں، بالکل اپنے اذکار اوراد وغیرہ سے فارغ ہوئے فجر بعد اور اپنی جگہ ہی ہیں. تو حضرت فرماتے ہیں کہ میں نے وہ کپڑے پہنے اور میں عطر لگا رہا تھا. میں نے کہا حضرت کچھ عطر لگا لیجئے. تو کہنے لگے بھائی جس کا اندرون گندا اور ناپاک ہو تو اس کو اوپر سے عطر لگانے کا کیا فائدہ. ہائے، بس یہ کہا اور پھر رونا شروع کر دیا کہ میرا دل اتنا گندا ہے تو میں اوپر سے خوشبو لگاؤں تو میں کون سا پاک ہو جاؤں گا اور خوشبودار بن جاؤں گا. اور رونے لگی. حضرت فرماتے ہیں اس کے بعد ان کو رونے کی ایسی کیفیت طاری ہوئی کہ دن بھر روتے رہے. یعنی عید کے لیے گئے، نماز پڑھ کر کے آ رہے ہیں، پھر بھی ان کی وہی گریا اور بکا والی کیفیت